अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे24x7 न्यूज़ हैदराबाद। आइए डालते हैं आज की अहम खबर पर। आदाब नाजरीन, आप तमाम का ऐसे 24x7 न्यूज़ में इस्तकबाल है। आइए नज़र डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। बागपत मज़ार और लाक्षागृह ग्रह तनाज़ा अदालत ने हिंदू फरीक के हक़ में सुनाया। ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने में हिंदू फरीक को पूजा की इजाज़त दिए जाने के फैसले के बाद अब बागपत की अदालत से भी ऐसा ही एक फ़ैसला सामने आया। बागपत के बरनावा टेले पर वाक़े बदरुद्दीन शाह की मज़ार को हिंदू फरीक की जानिब से लाक्षागृह ग्रह के दावे को अदालत ने तस्लीम करते हुए 100 बीघ की ज़मीन हिंदू फरीक के हवाले कर दी। ज़िले अदालत के ज़रिए हिंदू फरीक के हक़ में फ़ैसला दिए जाने के बाद इलाके में भारी पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई। कई थानों के फोर्स को बरनावा बुलाया गया है, जिसकी वजह से पूरा इलाका छावनी में तब्दील हो गया। इस मामले की हसासियत के पेश नज़र पुलिस के आला अफसरान भी पहुँचे थे। ये मामला गुज़िश्ता 53 सालों से अदालत में था। मुस्लिम फरीक की जानिब से इस मामले में ब्रह्मचारी कृष्ण दत्त को फरीक बनाया गया था। इसमें मज़ार और इसके अतराफ़ के 100 बीघ ज़मीन के मालिकाने हक़ से मुतालिक़ मुक़दमा अदालत में चल रहा था। अदालत में समाअत के दौरान दोनों फरीक़ों की जानिब से दलाइल और सबूत पेश किए गए। हिंदू फरीक का कहना है कि ये लाक्षागृह है जो महाभारत के ज़माने से मौजूद है और इसकी तारीख़ पांडवों से मिलती है, जबकि मुस्लिम फरीक का कहना है कि ये शेख बदरुद्दीन की दरगाह और क़ब्रस्तान है जो सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड में दर्ज होने के साथ साथ रजिस्टर्ड भी है। पार्लियामेंट की नई इमारत के इफ्तिताह के बाद पहली बार मुल्क की मुख्तलिफ अक़लियती बरदरियों की नुमाइंदगी करने वाले 23 मजहबी रहनुमाओं पर मुश्तमिल एक कसीरुल मक़ीदा वफ़द ने नई दिल्ली के पार्लियामेंट हाउस में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इंडियन माइनॉरिटी फाउंडेशन के बैनर तले और मुल्क की खुशहाली के लिए 2024 के इंतखाबात के बाद वज़ीर आज़म के तौर पर इनकी वापसी की ख्वाहिश की। दौरे के दौरान मजहबी रहनुमाओं ने कहा कि वो अमन और फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी का पैगाम लेकर आए हैं, क्योंकि पीएम मोदी ने सबका साथ सबका विकास का विश्वास के मंत्र के ज़रिए गुज़िश्ता 10 सालों में हिंदुस्तानी आइन की रूह की सही मायनों में पैरवी की है। इन्होंने कहा कि तमाम कम्यूनिटीज़ ने मुल्क की खुशहाली के लिए पीएम मोदी की क़यादत में मुत्तहिद है, क्योंकि मुल्क तेज़ी से तरक्की कर रहा है और नया हिंदुस्तान जल्द ही विश्व गुरु बनने के रास्ते पर है। मजहबी रहनुमाओं ने कहा कि हिंदुस्तान को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने के लिए वज़ीर आज़म मोदी की तवील क़यादत की ज़रूरत है, क्योंकि वह सबके दर्द को समझते हैं और इनका हल फराहम करते हैं। 3 माह बाद चंद्रशेखर राव की तेलंगाना भवन में आमद। बीआरएस के सरबराह चंद्रशेखर राव 3 माह बाद तेलंगाना भवन पहुंचे। केसीआर असम्बली इंतखाबात के बाद पहली बार पार्टी के मरकजी दफ्तर पहुंचे। इस मौके पर चंद्रशेखर राव कृष्णा वाटर रिवर बोर्ड के फैसले का जायजा लेंगे। महबूब नगर, रंगारेड्डी, खम्मम, नलगुंडा अजला के पार्टी कायदीन के साथ जायज़े इजलास में शिरकत करेंगे। इस सिलसिले में पार्टी कारकुन बड़ी तादाद में तेलंगाना भवन पहुंचे। बीआरएस के वर्किंग सदर केटीआर, साबिक वजीर हरीश राव और कई अहम कायदीन भी तेलंगाना भवन पहुंच गए हैं। तेलंगाना रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन टीएसआरटीसी के बसों के बीड़े में मजीद 500 बसों का इजाफा होगा, क्योंकि आरटीसी ओहदेदार अंदरून एक माह हैदराबाद में 500 इलेक्ट्रिक सिटी बसें चलाने की तैयारी में है। मरहलावार तौर पर 500 बसें मार्च से जून और जुलाई तक सड़कों पर मुकम्मल तौर पर दस्तयाब करवाई जाएंगी। इन बसों में मर्दों, माजूरों और बुजुर्ग शहरियों को नशिस्तें हासिल करने का मौका फराहम होगा। अज़मतुल्लाह हुसैनी तेलंगाना वक्फ बोर्ड के रुकन मुकर्रर। 16 फरवरी को वक्फ बोर्ड चेयरमैन का इंतखाब। तेलंगाना हुकूमत ने रियासती वक्फ बोर्ड की तश्कील जदीद के इक़दाम शुरू कर दिए हैं। बताया जाता है कि इस सिलसिले में रियासती हुकूमत के महकमे अक़लियती बहबूद की जानिब से GOMS नंबर 4 जारी करते हुए सीनियर कांग्रेस लीडर सैयद अज़मतुल्लाह हुसैनी को रुकन तेलंगाना वक्फ बोर्ड मुकर्रर किया है। इम्कान है कि सैयद अज़मतुल्लाह हुसैनी तेलंगाना वक्फ बोर्ड के चेयरमैन होंगे। चेयरमैन के इंतखाब के सिलसिले में 16 फरवरी को वक्फ बोर्ड का इजलास मुनक़िद होने का इम्कान है, जिसमें बोर्ड के दिगर मेंबरान चेयरमैन का इंतखाब करेंगे। अज़मतुल्लाह हुसैनी का शुमार कांग्रेस के सीनियर लीडर में होता है। वो कांग्रेस के तुलबा तंजीम NSUI से अपने सियासी सफ़र का आगाज़ किया। वो मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश में NSUI के रियासती सदर रह चुके हैं और यूथ कांग्रेस में भी कई अहम ओहदों पर फायज रहे। 7 फरवरी को जंतर मंतर में होने वाले एहतजाज में बीजेपी समेत सभी जमातों के लीडर हिस्सा लेंगे। चीफ मिनिस्टर सीतारामैया ने कहा कि रियासत के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मरकज़ी हुकूमत और मुल्क के अवाम की
توجہ مبذول کرانے کے لیے 7 فروری کو صبح 11 بجے نئی دہلی کے جنتر منتر پر ایک احتجاج کا اہتمام کیا جائے گا۔ سدھارمیہ آج بنگلور میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا فرض ہے کہ ریاست کے لوگوں نے ہمیں جو موقع دیا ہے اس کے ساتھ انصاف کریں۔ ہم صبر سے انتظار کر رہے تھے، مرکزی حکومت وفاقی نظام میں انصاف فراہم کرے گی۔ ہم انتظار کر رہے تھے کہ وہ اس پر عمل کرے جیسا کہ انہوں نے گزشتہ سال کے بجٹ میں کیا تھا۔ ریاستی حکومت تمام جماعتوں کو احتجاج میں شامل ہونے اور کنڑ عوام کو انصاف فراہم کرنے کی دعوت دے رہی ہے۔ ذات پات کی مردم شماری کے بعد ہی ریاست میں بلدی انتخابات منعقد کیے جائیں۔ MLC کویتا بھارت جاگرتی تنظیم کے صدر اور MLC کے کویتا نے مطالبہ کیا ہے کہ ریاست میں ذات پات کی مردم شماری کرانے اور BC کو 42% ریزرویشن دینے کے بعد ہی بلدیاتی انتخابات کرائے جائیں۔ واضح کیا گیا ہے کہ ذات پات کی مردم شماری کا عمل فوری طور پر 6 ماہ میں شروع کیا جائے، جیسا کہ کانگریس پارٹی کے انتخابات کے دوران BC ڈکلیریشن میں اعلان کیا گیا تھا۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر جلد بازی میں بلدیاتی اداروں کے انتخابات کروانا چاہتے ہیں تو وہ خاموش نہیں رہیں گے۔ منگل کو ورنگل میں BC طبقات کے حقوق کے لیے بھارت جاگرتی تنظیم اور یونائٹڈ پول فرنٹ کی طرف سے مشترکہ طور پر منعقد کی گئی گول میز میٹنگ میں MLC کویتا نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے MLC کویتا نے یاد دلایا کہ اگرچہ بہار میں ذات پات کی مردم شماری ہوتی تھی لیکن عدالتوں میں مشکلات تھیں، اور کانگریس پارٹی نے کرناٹک میں ذات پات کی مردم شماری کرانے کا وعدہ کیا تھا اور اسے پورا نہیں کیا۔ غزہ پر اسرائیلی بربریت جاری، شہداء کی تعداد 27,478 ہو گئی ہے۔ غزہ کی پٹی میں فلسطینی وزارت صحت نے بتایا ہے کہ گزشتہ 7 اکتوبر سے غزہ پر جاری اسرائیلی جارحیت سے شہداء کی تعداد 27,478 اور زخمیوں کی 66,835 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے اپنی روزانہ کی رپورٹ میں کہا ہے کہ اسرائیلی قابض فوج نے غزہ کی پٹی میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 13 خاندانوں کا قتل عام کیا، جس میں 113 شہید اور 205 زخمی ہوئے۔ وزارت نے بتایا کہ ملبے کے نیچے اور سڑکوں پر اب بھی متعدد شہداء کی لاشیں اور زخمی تڑپ رہے ہیں۔ قابض فوج ایمبولینس اور شہری دفاع کے عملے کو ان تک پہنچنے سے روک رہی ہے۔ مفتی سلمان ازہری کی گرفتاری، اصل معاملہ کیا ہے، جانیے اس رپورٹ میں۔ مفتی سلمان ازہری کو ان کے بعض مبینہ اشتعال انگیز بیانات کی وجہ سے گزشتہ شب ممبئی میں گرفتار کیا گیا، اور اطلاعات کے مطابق چونکہ یہ معاملہ جوناگڑھ کا تھا اس لیے اب وہ گجرات پولیس کی حراست میں ہے۔ گجرات کی پولیس اتوار کے روز ان کی گرفتاری کے لیے ممبئی پہنچی تھی، جہاں انہیں مفتی سلمان کا 2 روزہ ٹرانزٹ ریمانڈ ملا۔ جب مفتی سلمان ازہری کو گرفتار کر کے ممبئی کے گھاٹ کوپر پولیس اسٹیشن لایا گیا تو وہاں لوگوں کا ایک بھاری ہجوم جمع ہو گیا اور ان کی گرفتاری کے خلاف احتجاج شروع کر دیا۔ اس بھیڑ کو کنٹرول کرنے کے لیے مفتی صاحب کو خود مائک پر آنا پڑا اور تھانے سے انہوں نے مخاطب کرتے ہوئے لوگوں سے گھر جانے کو کہا۔ سوشل میڈیا پر مفتی سلمان ازہری کا ایک ویڈیو وائرل ہو رہا ہے جس سے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ وہ لوگوں کو اکسانے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ ویڈیو گجرات کے شہر جوناگڑھ کا ہے اور 31 جنوری کا بتایا جا رہا ہے، جب مفتی سلمان ازہری نے ایک مذہبی پروگرام کے دوران خطاب کیا تھا۔ معروف خبررساں ایجنسی PTI کے مطابق اس مذکورہ پروگرام کے 2 منتظمین کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس پروگرام کے صرف 20 سیکنڈ کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس پر بھارتی حکام کو اعتراض ہے۔ اس ویڈیو میں مفتی ازہری کو یہ کہتے ہوئے سنا جا سکتا ہے کہ دنیا آج ہمیں تانے دیتی ہے کہ اگر تم اتنے ہی ایماندار ہو تو مارے کیوں جاتے ہو؟ تمہیں فلسطین میں اتنا کیوں قتل کیا گیا؟ عراق، یمن، فلسطین، افغانستان، عرب اور برما، ہر جگہ تمہیں کیوں مارے جاتے ہو؟ نوجوان ان ظالموں کو یہ جواب دیں کہ مفتی اعظم ہمیں سکھایا تھا۔ ہائی کورٹ نے بین المذاہب شادی کرنے والے جوڑے کی جانب سے تحفظ کے لیے دائر درخواست کو مسترد کر دیا۔ جسٹس کشتیج شیلیندر کی بینچ نے اتر پردیش غیر قانونی مذہبی تبدیلی ایکٹ 2021 کی دفعہ 8 اور 9 کی عدم تعمیل کی وجہ سے شادی کو ناجائز قرار دیا، ساتھ ہی تحفظ کی درخواست بھی مسترد کر دی۔ درخواست گزار کی جانب سے وکیل سنجے کمار سریواستو نے کیس پیش کیا۔ کیس میں نکیتا نذرانہ بمقابلہ اتر پردیش اور دیگر درخواست گزار نے اپنا مذہب تبدیل کر کے ایک ہندو نوجوان سے شادی کی تھی۔ خاندان کے افراد کی طرف سے خطرہ محسوس ہونے پر تحفظ کی درخواست دائر کی۔ درخواست گزار کی جانب سے مناسب سیکیورٹی فراہم کرنے کا مطالبہ کیا گیا، نیز یہ کہ شوہر اور بیوی کے طور پر پرامن زندگی گزارنے میں کوئی مداخلت نہ کرے۔ حکومتی وکیل نے اس معاملے میں عدالت کو بتایا کہ لڑکی نے مذہب تبدیل کرتے وقت تبدیلی مذہب ایکٹ کی دفعہ 8 اور 9 پر عمل نہیں کیا، اس لیے نکاح باطل ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا، درخواست گزار نے 2017 میں آریہ سماج مندر میں مذہب تبدیل کیا تھا، اس لیے نئے مذہب کی تبدیلی کی ضرورت نہیں ہے۔ انگلینڈ کو وشاکھاپٹنم میں ہندوستان کے خلاف دوسرے ٹیسٹ میں شکست کا منہ دیکھنا پڑا، اس طرح سیریز 1 سے برابر ہے۔ ہندوستان اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا ٹیسٹ گجرات کے
सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जाएगा। ये टेस्ट मैच 15 फरवरी से शुरू होगा जो 19 फरवरी तक जारी रहेगा। इससे पहले खबर आ रही है कि जसप्रीत बुमराह तीसरे टेस्ट से बाहर हो सकते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे थे इससे 24/7 न्यूज़ का खास खबरनामा। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।